बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमूमी तौर से नहीं बल्कि हकीकी तौर से कुरान पाक ने शादी का मकसद लियस्कुना इलैहा, ताकि सुकून हासिल हो मर्द को औरत से और औरत को मर्द से, ज़हनी, जज्बाती, जिस्मानी, ये सुकून मकसूद है शादी से। लेकिन हमारे बुरा हो सोशल मीडिया का आपस के इर्द गिर्द की गीबतों, झूठों और दीगर चीज़ों और ड्रामों का कि उन्होंने मामलात को जहन्नम कदा बना दिया है। हर कोई दूसरे की गीबत, हर कोई गुनाह की तरफ माइल और हर कोई मौजूद को छोड़ के, या यूँ कहिए कि हाथ वाले को छोड़ के उड़ते वालों के पीछे है। तो ये चीज़ इतनी ख़तरनाक है जिसकी वजह से नाशुक्री पैदा हो रही है, और नाशुक्री का नुकसान अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया कि इसका नुकसान ये हुआ कि फ़ाज़ाक़हल्लाहु लिबासल जूइ वल खौफ, अल्लाह भूख भी दे देता है उस घर में और खौफ भी दे देता है उस घर में या उस कौम में या उस माशरे में। तो भूख की हालत तो ये है कि अमूमी तौर से हम सब माशी मुश्किलात का शिकार हैं, और ख़ौफ क्या है कि ये मर्द मेरा शौहर मुझे छोड़ ना दे, और शौहर को क्या खौफ है कि मेरा घर टूट ना जाए। तो ये अपने दफ्तर, अपने कारोबार, अपनी मुलाजमत, अपनी दुकान और ठेले पे होगा, पीछे खौफ ये है कि कहीं घर ना टूट जाए। और ये औरत अपने घर में कामकाज में मसरूफ़ है, बस इसको खौफ ये है कि मेरा शौहर मुझे छोड़ के कहीं और ना लग जाए। ये नाचाकियों का शाखसाना है और अल्लाह की नाफरमानियों का असर है पहला और बुनियादी। तो इसको ख़त्म करने के लिए, बच्चों को फरमाबरदार बनाने के लिए, आपस में मोहब्बत मवद्दत और इसको किसके तसलसल के लिए, और आखिरी सांस तक अपने रिश्ते को खूबसूरत तरह से निभाने के लिए, जिस तरह माँ बाप कहते थे कि तुम्हारी डोली गई है, अब वहाँ से तुम्हारी चारपाई जनाजे की उठे, ये हमें मंजूर है, लेकिन तुम वापस लड़के झगड़ के तलाक लेके किसी नाराज़गी से हमारे घर आओ, ये हमें मंजूर नहीं है। तो ये वाला माशरा कायम करना, और कैसे कायम करना, इसके लिए बहुत ही आसान वजीफ़ा। सबसे पहले तो अपनी ज़बान को, अगर मर्द तेज़ मिजाज का है, औरत लगाम दे ज़बान को, ना ज़िक्र करे, ना बोले, ना जवाब दे, ना अपनी प्रेजेंस और मौजूदगी का एहसास दिलाए, और ना ही उसको ये बताने की कोशिश करे कि अगर तुम्हारे मुंह में ज़बान है तो ज़बान मेरे मुंह में भी है। बल्कि यहाँ पर मामूली सा सब्र किया हुआ इंशाअल्लाह नाशाकी को हमेशा के लिए दफन करने का बाइस बनेगा। और थोड़ी सी तेज़ी, थोड़ा सा जवाब, थोड़ी सी नज़र का देखना, और थोड़ा सा अपनी माँ को इसके मुतालिक अपडेट और मुत्तले करने का नुकसान ये होगा कि अब ये रिश्ता एतमाद का, मोहब्बत का नहीं रहेगा। लिहाजा समाजी और माशरती और अखलाकी कोशिशों के साथ साथ ये वजीफ़ा सिर्फ 11 दिन और मैक्सिमम 21, और उस शख्स का जिसने अपनी बीवी का मुंह 11, 10, 12 साल से ना देखा हो, और बीवी उसकी शक्ल ना देखना चाहती हो, और दोनों एक दूसरे के बारे में नाउम्मीद और मायूस हो चुके हों, और मियाँ बीवी का नाम का रिश्ता बराए नाम, ना तो जिनसी ताल्लुक़ है, ना इज़्दिवाजी सोच है, ना आपस का कोई मशवरा बाकी है, बल्कि हर बंदा, हर फर्द अगर एक बेड पे है तो एक का मुंह इधर है, दूसरे का उधर है, एक घर में है तो एक इस कमरे में है, दूसरी उस कमरे में है। तो ये सारे मामलात हालात हैं। तो इंशाअल्लाह ये 41 दिन के अंदर अंदर सारे मामलात एक एक करके दुरुस्त होंगे। ये बीवी नाराज़ है तो वो ख़ुद चल के आएगी, शौहर नाराज़ है तो वो ख़ुद चल के आएगा और मामलात को सुलझाव में लेके जाएगा, मोहब्बत से आगे बात को बढ़ाएगा, और हमेशा के मामलात दुरुस्त होते चले जाएंगे। तो चलते हैं वजीफ़े की तरफ। वजीफ़ा इंतहाई आसान है, या रऊफ़ू, या करीमू, या जामिउ। ये मर्द भी पढ़ सकता है, औरत भी पढ़ सकती है। ये तीनों लफ्ज़ पढ़ेंगे इकट्ठे, तो ये पढ़ के एक दफ़ा होगा, 1100 मरतबा पढ़ें। नमक पे, चीनी पे, पानी पर दम करें, अगरबत्ती पे दम करके सुलगाएं। अगर अगरबत्ती से छींकें आती हैं, नज़ला होता है, सर में दर्द होता है, एलर्जी है, तो ये ना करें। बाकी सारे काम करते रहें, और घर में पाक कोनों में पानी को छिड़कें दिन में एक दफ़ा। अल्लाह के हुक्म से ये सारे मामलात पहले 3 दिन के अंदर दुरुस्त होने शुरू होंगे, और फिर हमेशा हमेशा के लिए दुरुस्त ही रहेंगे इंशाअल्लाह। शादी का मकसद लियस्कुना इलैहा, ताकि सुकून हासिल हो मर्द को औरत से और औरत को मर्द से, ज़हनी, जज्बाती, जिस्मानी, ये सुकून मकसूद है शादी से। लेकिन हमारे बुरा हो सोशल मीडिया का आपस के इर्द गिर्द की गीबतों, झूठों और दीगर चीज़ों और ड्रामों का
کہ انہوں نے معاملات کو جہنم قدا بنا دیا ہے۔ ہر کوئی دوسرے کی غیبت، ہر کوئی گناہ کی طرف مائل، اور ہر کوئی موجود کو چھوڑ کے، یا یوں کہیے کہ ہاتھ والے کو چھوڑ کے اڑتے والوں کے پیچھے ہے۔ تو یہ چیز اتنی خطرناک ہے جس کی وجہ سے ناشکری پیدا ہو رہی ہے، اور ناشکری کا نقصان اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ اس کا نقصان یہ ہوا کہ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ، اللہ بھوک بھی دے دیتا ہے اس گھر میں اور خوف بھی دے دیتا ہے اس گھر میں یا اس قوم میں یا اس معاشرے میں۔ تو بھوک کی حالت تو یہ ہے کہ عمومی طور سے ہم سب معاشی مشکلات کا شکار ہیں، اور خوف کیا ہے کہ یہ مرد میرا شوہر مجھے چھوڑ نہ دے، اور شوہر کو کیا خوف ہے کہ میرا گھر ٹوٹ نہ جائے، تو یہ اپنے دفتر، اپنے کاروبار، اپنی ملازمت، اپنی دکان اور ٹھیلے پہ ہوگا، پیچھے خوف یہ ہے کہ کہیں گھر نہ ٹوٹ جائے، اور یہ عورت اپنے گھر میں کام کاج میں مصروف ہے، بس اس کو خوف یہ ہے کہ میرا شوہر مجھے چھوڑ کے کہیں اور نہ لگ جائے۔ یہ ناچاقیوں کا شاخسانہ ہے اور اللہ کی نافرمانیوں کا اثر ہے پہلا اور بنیادی۔ تو اس کو ختم کرنے کے لیے، بچوں کو فرمانبردار بنانے کے لیے، آپس میں محبت، مودت اور اس کے تسلسل کے لیے، اور آخری سانس تک اپنے رشتے کو خوبصورت طرز سے نبھانے کے لیے، جس طرح ماں باپ کہتے تھے کہ تمہاری ڈولی گئی ہے، اب وہاں سے تمہاری چارپائی جنازے کی اٹھے، یہ ہمیں منظور ہے، لیکن تم واپس لڑکے جھگڑ کے طلاق لے کے کسی ناراضگی سے ہمارے گھر آؤ، یہ ہمیں منظور نہیں ہے۔ تو یہ والا معاشرہ قائم کرنا، اور کیسے قائم کرنا، اس کے لیے بہت ہی آسان وظیفہ۔ سب سے پہلے تو اپنی زبان کو، اگر مرد تیز مزاج کا ہے، عورت لگام دے زبان کو، نہ ذکر کرے، نہ بولے، نہ جواب دے، نہ اپنی پریزنس اور موجودگی کا احساس دلائے، اور نہ ہی اس کو یہ بتانے کی کوشش کرے کہ اگر تمہارے منہ میں زبان ہے تو زبان میرے منہ میں بھی ہے، بلکہ یہاں پر معمولی سا صبر کیا ہوا انشاءاللہ ناچاقی کو ہمیشہ کے لیے دفن کرنے کا باعث بنے گا۔ اور تھوڑی سی تیزی، تھوڑا سا جواب، تھوڑی سی نظر کا دیکھنا، اور تھوڑا سا اپنی ماں کو اس کے متعلق اپ ڈیٹ اور مطلع کرنے کا نقصان یہ ہوگا کہ اب یہ رشتہ اعتماد کا، محبت کا نہیں رہے گا۔ لہٰذا سماجی اور معاشرتی اور اخلاقی کوششوں کے ساتھ ساتھ یہ وظیفہ صرف 11 دن اور میکسیمم 21، اور اس شخص کا جس نے اپنی بیوی کا منہ 11، 10، 12 سال سے نہ دیکھا ہو، اور بیوی اس کی شکل نہ دیکھنا چاہتی ہو، اور دونوں ایک دوسرے کے بارے میں نا امید اور مایوس ہو چکے ہوں، اور میاں بیوی کا نام کا رشتہ برائے نام، نہ تو جنسی تعلق ہے، نہ ازدواجی سوچ ہے، نہ آپس کا کوئی مشورہ باقی ہے، بلکہ ہر بندہ، ہر فرد اگر ایک بیڈ پہ ہے تو ایک کا منہ ادھر ہے، دوسرے کا ادھر ہے، ایک گھر میں ہے تو ایک اس کمرے میں ہے، دوسری اس کمرے میں ہے، تو یہ سارے معاملات، حالات ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ 41 دن کے اندر سارے معاملات ایک ایک کر کے درست ہوں گے۔ یہ بیوی ناراض ہے تو وہ خود چل کے آئے گی، شوہر ناراض ہے تو وہ خود چل کے آئے گا اور معاملات کو سلجھاؤ میں لے کے جائے گا، محبت سے آگے بات کو بڑھائے گا، اور ہمیشہ کے معاملات درست ہوتے چلے جائیں گے۔ تو چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ وظیفہ انتہائی آسان ہے، یا رؤوفو، یا کریمو، یا جامعو۔ یہ مرد بھی پڑھ سکتا ہے، عورت بھی پڑھ سکتی ہے، یہ تینوں لفظ پڑھیں گے اکٹھے تو یہ پڑھ کے ایک دفعہ ہوگا، 1100 مرتبہ پڑھیں۔ نمک پہ، چینی پہ، پانی پر دم کریں، اگر بتی پہ دم کر کے سلگائیں، اگر بتی سے چھینکیں آتی ہیں، نزلہ ہوتا ہے، سر میں درد ہوتا ہے، الرجی ہے، تو یہ نہ کریں، باقی سارے کام کرتے رہیں، اور گھر میں پاک کونوں میں پانی کو چھڑکیں دن میں ایک دفعہ۔ اللہ کے حکم سے یہ سارے معاملات پہلے 3 دن کے اندر درست ہونے شروع ہوں گے، اور پھر ہمیشہ کے لیے درست ہی رہیں گے انشاءاللہ۔